आमिद खान साहब, जुडिशल काउंसिल के लिए पीटीआई ने दो नाम दिए, उमर अयूब और शिबली फराज साहब। दोनों में से एक भी वकील नहीं है। अली जफर साहब जैसी चॉइस भी मौजूद थी, आप भी मौजूद थे। क्या आप समझते हैं कि दुरुस्त फैसला है ये? देखिए, ये मामला पार्टी के अंदर का मामला है, मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहता। चले, अगर कमेंट ना करें, दूसरे बताएगा, सुप्रीम कोर्ट बार में आपके उम्मीदवार को शिकस्त हुई। सदारती उम्मीदवार जो है आसमा जहांगीर ग्रुप की, वो मुंतखब हुए। जनरल सेक्रेटरी आपका आया। अब सुप्रीम कोर्ट बार ने कल उनके सदर साहब ने ये कहा कि वो किसी तहरीक का साथ नहीं देंगे, तो क्या उनके बगैर आपकी तहरीक मौसर होगी आपके ख्याल में? बिल्कुल मौसर होगी। सुप्रीम कोर्ट बार एक बहुत छोटी तादाद के हिसाब से छोटी बार होगी और इसमें गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस चल जाता है। ये इलेक्शन हारे हुए थे हमसे बुरी तरह, लेकिन इन्होंने क्या किया, लास्ट मिनट पे लोगों को घरों से निकलने नहीं दिया। इन्होंने तरह तरह के लालच दिए, ठग दिए। यहाँ पर लोग थे जो लाहौर में कहते थे हमें नौकरी से निकाल देंगे। देखिए ना, एक तो लॉ मिनिस्टर बनाया हुआ जो बैठ के एक तो ओहदे बांट रहा है। फिर इन्होंने कहा इस तरमीम के तहत हम आपको जज बनाते हैं। यानी इस कदर इस इलेक्शन में धांधली हुई है, यानी मतलब अनड्यू इन्फ्लुएंस इस्तेमाल हुआ है, लालच, थ्रेट्स इस्तेमाल हुए, जो पाकिस्तान की वकला की किसी बार एसोसिएशन में नहीं हुए। सर मुझे बताइएगा आमिद खान साहब, तहरीक इंसाफ ने भी 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट नहीं दिया। फिर अली अमीन साहब ने तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया, लेकिन चीफ जस्टिस साहब की अलबरदारी में वो फिर शरीक हुए। पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस में आप लोगों ने नाम भी दे दिए। अब जुडिशल कमीशन 26वीं आईनी तरमीम के तहत ही बनेगा, उसमें भी आप लोगों ने नाम दे दिए। तो यानी तहरीक इंसाफ ने तकरीबन तस्लीम कर ली है 26वीं आईनी तरमीम को। देखिए, आप क्यों मिक्सअप कर रहे हैं तहरीक इंसाफ को बुकला के साथ? ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। हालांकि हमारे बड़े बड़े ठीक ठाक समझदार एंकर्स हैं, उन्हें पता है कि बुकला तहरीक का कोई ताल्लुक किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं होता। तो मेरा जाती ताल्लुक जरूर है पॉलिटिकल पार्टी से, इसी तरह कुछ और लोग हैं इस तहरीक में, लेकिन कुछ बहुत सारे हमारे जो लीडिंग लॉयर्स हैं जो इस तहरीक को लीड करेंगे। मुनीर मलिक का किसी के साथ ताल्लुक नहीं, अली अहमद कुर्द का किसी पॉलिटिकल पार्टी के, सिर्फ मेरी वजह से उसको पीटीआई के साथ जोड़ देना ये बहुत नाज़्यादती है। इसका कोई ताल्लुक पीटीआई के साथ नहीं जो हम तहरीक चला रहे हैं। हम तो वकीलों का और अदलिया का फ्यूचर सेव करने की कोशिश कर रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टी तो अपने सेंस बदल लिया करती है, तो प्लीज डोंट मिक्स अप द टू थिंग्स। आमिद खान साहब, मैं अपना सवाल फिर रिफ्रेश कर दूंगा। तहरीक इंसाफ ने बतौर सियासी जमात 26वीं आईनी तरमीम को कबूल कर लिया है। अगर कर लिया है तो क्या ये दुरुस्त स्ट्रेटेजी है? पहले वो नहीं मान रहे थे, एहतजाज कर रहे थे, अब मान चुके हैं। नहीं माने, मैं वो भी क्लियर कर देता हूँ जी। वो जो मामला था जिसमें चीफ जस्टिस की सिलेक्शन में प्योरली पॉलिटिकल एक बनाई गई थी कमेटी, उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। वो नाम कंसिडर जरूर किए थे, लेकिन उसमें उसको बाइकआउट किया गया, लिहाजा वो तो तस्लीम नहीं की। अब आप आ जाते हैं जुडिशल कमीशन पे। जुडिशल कमीशन को हमने एक्सेप्ट किया हुआ है, पहले से हम पार्टिसिपेट करते हैं पार्लियामेंट्री कमेटी में भी, और जो आर्टिकल 175 ओरिजिनल जो था उसके तहत इन्होंने ये किया है कि इसको दोनों चीजों को मिक्सअप कर दिया है। उस पर अभी हमने फाइनल हम वकला की तरफ से भी सोच में है कि जुडिशल कमीशन तो प्रपोजल ही वकीलों का था, प्रपोजल ही पाकिस्तान बार काउंसिल का था बैक इन 2000। तो वो एक और चीज है, उसमें सिर्फ हमें जो पार्टिसिपेशन बढ़ाई है गवर्नमेंट के नुमाइंदों की, उस पर हमें एतराज है। जुडिशल कमीशन पे हमें एतराज नहीं है। ठीक। अच्छा, दूसरे बताइएगा, लतीफ खोसा साहब से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि जी नवंबर में इमरान खान रिहा हो जाएंगे, जैसे ही ट्रंप इलेक्शन जीतेंगे आप देखेंगे मामला बिल्कुल उलट हो जाएगा। आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री करते हैं? नहीं, मैं समझता हूं कि अपनी ओपिनियन होगी। ट्रंप से हमारा क्या ताल्लुक। और दूसरी बात यह है कि ये जो कुछ भी होना हमारा इंटरनल मैटर है, ये जो हमारी सियासत है इसका ठीक है। जो भी डेमोक्रेटिक सोच के लोग हैं, जो भी सिविल लिबर्टीज और के बारे में सोच सकते हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज को आजाद देखना चाहते हैं, चाहे वो अमेरिकन कांग्रेस के मेंबर्स हैं जिन्होंने बड़ी तादाद में कहा है कि ये बहुत ज्यादती हो रही है,
جس طرح عمران خان پہ ظلم ہو رہا ہے یا پی ٹی آئی کو دبایا جا رہا ہے، اسی طرح یورپ سے بہت سی آوازیں اٹھی ہیں، یو این سے آوازیں اٹھی ہیں. اس کا کوئی پولیٹیکل اینگل نہیں ہے. میں صرف یہ ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں، جو بھی بات کی جا رہی ہے وہ اس کا اینگل جو ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے خلاف ہے. اچھا، آپ عمران خان صاحب کو مستقبل قریب میں رہا ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، جو ابھی تک ریکارڈ جا رہا ہے موجودہ گورنمنٹ کا، خاص طور پہ جو پیچھے ان کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو کنٹرول اس طرح کر رہی ہے، ان کی تو کوئی نیت نہیں لگتی، کیونکہ ان کو یہ خوف ہے جس طرح عمران خان صاحب آزاد باہر آئے تو ملینز آف پیپل ان کے پیچھے نکل آئیں گے باہر. تو وہ اس خوف کے مارے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہر زیادتی، ظلم، ناانصافی کر رہے ہیں. حامد خان صاحب بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. ایک بڑی اہم خبر ڈیولپمنٹ جو کہ ثناء اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈان کے چیف رپورٹر بھی ہیں اور معروف انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بھی ہیں. ثناء اللہ، پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن ہونی تھی، ہوئی نہیں. 85 بلین انہوں نے رکھے ہوئے تھے، لیکن آفر ایک ہی صرف بیڈر تھا، ایک ہی کمپنی رہ گئی تھی. اس کی کیا وجہ تھی اور وہ 10 بلین سے اوپر کیوں نہیں لینا چاہ رہے تھے؟ ایک تو آئی ایم ایف کی جو ہماری کنڈیشن ہے اس میں پی آئی اے بھی شامل ہے. جون تھی، پہلے 30 جون تھی، پھر اس کو بڑھایا گیا. اب پرابلم یہ تھا کہ اس پروسیس کو کمپلیٹ کر کے آئی ایم ایف کو بتانا ہے، کیونکہ اگلی جو آپ نے انسٹالمنٹ لینی ہے یہ اس کا ایک بینچ مارک ہے. تو یہ ایک پروسیس صرف کیا گیا، کیونکہ 5 جو پارٹیاں تھیں جو کوالیفائی کی تھیں، 6 پارٹیاں، 5 اس میں سے دوڑ گئی تھیں، مطلب ہے انہوں نے بیک کر لیا تھا. اچھا، سنگل بڈ کی صرف ایک پروسیس کیا گیا ہے. اور 10 بلین کی جو ریزرو پرائس تھی 85 بلین کی، اس کے مقابلے میں 10 بلین کی وہ بڈ آئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک تیسری مرتبہ یہ پی آئی اے کی نجکاری کی جو اٹیمپٹ ہے یہ ناکام ہوئی ہے. اور یہ حکومت کے لیے کوئی چھوٹی ناکامی نہیں ہے، کیونکہ یہ پہلی پوزیشن ہے. آپ نے 25 ادارے 3 سال میں پرائیویٹائز کرنے ہیں. آپ ایک پی آئی اے کو نہیں کر سکے، جس کا جو خسارہ ہے وہ 850 ارب روپے تک اس کی جو لائبلٹیز ہیں پہنچ چکی ہیں. صرف 6 مہینے میں 66 سے 70 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے، اور یہ کنٹینیو رہے گا. اور آج جس طرح کی سچویشن رہی ہے، جب سنگل بڈ ہوئی ہے تو بڑی مایوسی تھی، نظر آ رہی تھی کہ ایک مرتبہ پھر ایک ایسا پروجیکٹ جس میں اگر آپ کو یہ ہو جاتا تو آپ کو اینولی 100 سے 150 ارب روپے تک بچت ہوتی تھی. اور جو شرائط، میں تو حیران ہوں، کنسلٹنٹ رکھے، فائنینشیل کروڑوں روپے فیسیں دی گئیں، اور جو شرائط طے کی گئیں وہ ہی ڈسکریجنگ تھی، جس کی وجہ سے 5 پارٹیاں بھاگ گئیں. اب راستہ صرف ان کے پاس 2 بچے ہیں، ٹھیک، کیونکہ دوبارہ یہ ٹرائی اب نہیں کریں گے. یا تو آپ کو جی ٹو جی کسی کے ساتھ ترلے منتیں کر کے کسی کو دینا پڑے گا، یا وہ ٹرکش ایئر لائن ہو، یا آپ کی سعودی ایئر لائن ہو، یا کویت سے، یا قطر سے، یا یو اے ای سے، کسی کو آپ کو جی ٹو جی پہ اس کو دینا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اور نہ یہ بلیڈنگ بند ہوگی اس میں جو نقصان ہو رہا ہے.